पिता महाराज, जयसेना ने कहा, नरून को हम इस तरह बचा सकते हैं कि मैं अपने दस्ते नरून में भेजूं और वहां के हाकिम सुंदर शमनी को इस घर में नजरबंद कर दूं। नहीं, राजा दाहर ने कहा, अगर तुम ऐसा करोगे तो वहां के लोग तुम्हारे खिलाफ हो जाएंगे और हो सकता है कि वो तुम्हारे खिलाफ हथियार उठाएं। क्या तुम्हें याद नहीं कि हमारे वजीर बदीमन ने लोगों को मरूब करने और वहां के हाकिम के खिलाफ भड़काने के लिए शोबदाबाजी का इंतजाम किया था, लेकिन वो बुरी तरह नाकाम रहा। मुझे बताया गया था कि हमारी इस नाकामी के पीछे अरबों का हाथ था, जो सुंदर शमनी के बुलाने पर या वो खुद ही नरून में आ गए थे। इससे जाहिर होता है कि सुंदर शमनी का अरबों के साथ दरपर्दा राबता है। अगर मुझे इजाजत दें तो मैं इस शख्स को हमेशा के लिए गायब कर दूं। जयसेना ने कहा, अगर ऐसा करना होता तो मैं कभी का इसे गायब कर चुका होता। राजा दाहिर ने कहा, लेकिन इस हालत में जबकि हमला आवर हमारे कलों पर काबिज हो चुके हैं और इनके जासूस हमारे महल्लात तक पहुंच रहे हैं, मैं कोई खतरा मोल नहीं लूंगा। खतरा ये है कि नरून में बुद्धमत के लोग जमा हो गए हैं, वो खाना जंगी पर उतर आएंगे। आप देख रहे हैं डेली जमील सीरीज फातेह सिंध मोहम्मद बिन कासिम सीरीज की ये 22वीं एपिसोड है और इसका फायदा हमला आवर मुसलमान को पहुंचेगा। मैंने ये सोचा है कि जब मुसलमान की फौज दीबल से आगे बढ़ेगी तो मैं नरून के हाकिम सुंदर शमनी को किसी खास और जरूरी काम के बहाने अपने पास बुला लूंगा। मेरा ख्याल है कि मुसलमान दीबल से नरून पर ही आएंगे। तुम अभी वापस चले जाओ और अपने दस्ते बरहमन आबाद ले जाओ। तुम्हें दरिया अबूर करना पड़ेगा, लेकिन ये बहुत जरूरी है। वो इसलिए कि दुश्मन जब तुम्हारे सामने आए तो दरिया तुम्हारी पीठ के पीछे हो। इस तरह दुश्मन तुम्हारे अकब में नहीं आ सकेगा। नरून में अपनी फौज का जो हाकिम है उससे मिलना और कहना कि वो नरून को हाथ से न जाने दे, और अगर लोगों ने अपनी ही फौज के लिए कोई मुश्किल पैदा कर दी तो क्या कार्रवाई की जाए। जैसी सूरत हाल पैदा हो वो उसके मुताबिक कार्रवाई करे। राजा ताहिर ने कहा, अगर वो किसी तरह मुझ तक इत्तला पहुंचा सके तो पहुंचा दे। मैं कुछ वक्त हासिल करने की कोशिश करूंगा। इसका एक तरीका ये इख्तियार कर रहा हूँ कि मैं मुसलमानों के सालार मोहम्मद बिन कासिम को एक खत लिख रहा हूँ। मैं उसे डराने की कोशिश करूंगा। मैं जानता हूँ कि जो अपने वतन से इतनी दूर आए हैं वो अल्फाज से नहीं डरा करते, लेकिन इस तरह हमें तैयारी और अपने दस्ते मुख्तलिफ जगहों पर भेजने का वक्त मिल जाएगा। जयसेना उसी वक्त रवाना हो गया। दीबल में अजान गूंज रही थी। मोहम्मद बिन कासिम ने राजा दाहिर के इन फौजियों को जो भाग नहीं सके थे कैदी बना लिया था। इस फौज में से ज्यादातर आदमी मोहम्मद बिन कासिम के इस हुक्म के तहत मारे गए थे कि किसी को बख्शा न जाए। दीबल के शहरियों ने भी देओल का झंडा गिरने के बाद मुसलमान फौज पर हल्ला बोला था, लेकिन मोहम्मद बिन कासिम ने आम मुआफी का ऐलान कर दिया था। इस तरह कुछ लोग शहर से भागकर मसाफात में ही कहीं छुप गए थे। वो आहिस्ता आहिस्ता वापस आ गए। मोहम्मद बिन कासिम ने माल गनीमत अपनी फौज में तकसीम किया और बैतुल माल का हिस्सा जंगी कैदियों के साथ समंदर के रास्ते इराक भेज दिया। उसने हमीद बिन वर्दा नजदी को अमीर दीबक मुकर्रर किया। दीबल को मुकम्मल तौर पर इस्लामी शहर बनाने के लिए मोहम्मद बिन कासिम ने शहर के वस्त में एक मस्जिद की तामीर शुरू कर दी। इस मस्जिद की बुनियादों की खुदाई में बिस्मिल्लाह मोहम्मद बिन कासिम ने अपने हाथों से की। आज इस मस्जिद का कहीं नामो निशान है, ना दीबल कहीं नजर आता है। इसके खंडर भी वक्त और जमाने की नजर हो चुके हैं, लेकिन तारीख में दीबल एक संगे मील की तरह जिंदा है और हमेशा जिंदा रहेगा। इस शहर को ये सादत हासिल हुई कि यहाँ हिंदुस्तान की पहली मस्जिद तामीर हुई। दो तारीख नवीसों ने इस वक्त की तहरीरों के हवाले से लिखा है कि दीबल के लोग मोहम्मद बिन कासिम के इस कदर गर्विदा हो गए कि वहाँ के बुत तराशों ने मोहम्मद बिन कासिम का मुजस्मा बना लिया था। किसी और मुस्तनद मौर्रखों ने इसकी तस्दीक नहीं की, लेकिन इससे ये साबित होता है कि मोहम्मद बिन कासिम का और इसकी फौज का सलूक वहाँ के शहरियों के साथ इतना मुशफ़िकाना था कि लोग इसकी पूजा करने पर उतर आए थे। मोहम्मद बिन कासिम को बड़ी तेजी से आगे बढ़ना चाहिए था, लेकिन वो शहरी इंतजामात मुकम्मल किए बगैर आगे बढ़ना मुनासिब नहीं समझता था। तारीख इस्लाम के इस कम सिन सालार के सामने एक मकसद था। वो इन बादशाहों जैसा नहीं था जो दौलत और मुल्क गिरी की हवस लेकर हमला करते और बस्तियों की बस्तियां उजाड़ते चले जाते। मोहम्मद बिन कासिम ने जासूसी का निजाम खालिद बिन वलीद जैसा बना रखा था, बल्कि इसने जासूसी खालिद बिन वलीद से ही सीखी थी। इसी मकसद के लिए उसने शौबान सकफी को अपने साथ रखा हुआ था। वो खुद अपनी फौज के साथ दीबल में था, लेकिन जासूसों की मारिफत वो नरून और अरोड़ तक पहुंचा चुका था। एक रोज दीबल शहर के दरवाजे के बाहर 8 शाही सवार आकर रुके। उन्होंने बताया कि वो अरोड़ से आए हैं और राजा दाहिर का पैगाम लाए हैं। मोहम्मद
बिन कासिम को इत्तला दी गई, उनके लिए दरवाजे खोल दो। मोहम्मद बिन कासिम ने हुक्म दिया, एलची को मेरे पास भेज दो और इसके मुहाफिजों को इज्जत से रखो और इनकी खातिर मदारत करो। राजा दाहिर का एलची जब मोहम्मद बिन कासिम के सामने आया तो वो रुकू की तरह झुक गया। फिर उसने पुरतकल्लुफ से अल्फाज कहने शुरू कर दिए। तर्जुमान इसके अल्फाज का तर्जुमा करता जा रहा था। क्या इतना काफी नहीं है कि यहाँ आ गया है? मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, इसे कहो कि हम अपने सामने किसी का इस तरह झुकना पसंद नहीं करते, न ही हमारा मजहब इसकी इजाजत देता है कि कोई इंसान किसी इंसान के सामने इस तरह झुके। इससे पैगाम ले लो और इसे बाहर बिठाओ। एलची ने पहला अरबी सालार देखा था जो फाते भी था। इस सालार की बात सुनकर वो इसे हैरत से देखने लगा कि ये नौजवान भी है, सालार भी है और फाते भी है, लेकिन इसमें इखलाक भी है। उसने पैगाम मोहम्मद बिन कासिम के हवाले किया और बाहर निकल गया। मोहम्मद बिन कासिम ने खोलकर देखा, ये पैगाम राजा दाहिर ने अपनी जुबान में लिखा था। मोहम्मद बिन कासिम ने पैगाम अपने तर्जुमान के हवाले कर दिया। तर्जुमान पैगाम पढ़ने लगा। तारीख में ये पैगाम लफ्ज ब लफ्ज महफूज है। ये इस तरह है, ये पैगाम चच के बेटे दाहिर की तरफ से है जो सिंध का बादशाह और हिंदुस्तान का राजा है। ये खत उस दाहिर की तरफ से है जिसका हुक्म दरियाओं, जंगलों, सहराओं और पहाड़ों पर चलता है। ये पैगाम अरब के कम उम्र और नातजुर्बाकार सालार मोहम्मद बिन कासिम के नाम है, जो इंसान के कत्ल में बेरहम और माले गनीमत का हरीस है और जिसने अपनी फौज को तबाही और मौत के मुंह में फेंकने की हमाकत की है। ए कमसिन लड़के, तुमसे पहले भी तुम्हारे वतन के सालार अपने दिमागों में ये खत लेकर आए थे कि वो सिंध को और फिर हिंदुस्तान को फतह करेंगे। क्या तूने इनका अंजाम नहीं देखा या सुना? हमने उसी शहर दीबल में उनको ऐसी शिकस्त दी थी कि वो जिंदा वापस न जा सके, वो दीबल की दीवारों तक भी न पहुंच सके थे। अब यही खत तुम अपने दिमाग में लेकर आ गए हो। दीबल को फतह करके और इस शहर के अंदर बैठकर तुम बहुत खुश हो गए, लेकिन मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ कि इस शहर की फतह पर गुरूर ना करना। ये छोटा सा कस्बा है जहाँ ताजिर, व्यापारी और दुकानदार रहते हैं। ये लोग जंगजू नहीं, न कभी इन्हें लड़ाई से वास्ता पड़ा है। इन पर 2-3 पत्थर फेंके तो उन्होंने डर कर शिकस्त तस्लीम कर ली। दीबल में हमारी कोई इतनी फौज भी नहीं थी। तुम इसे इतनी बड़ी फौज और हमारी शिकस्त न समझो। अगर हमारा एक भी सालार बहादुर वहाँ होता तो तुम्हारा अंजाम तुम्हारे वतन के पहले सालारों जैसा होता। तुम और तुम्हारा एक भी सिपाही जिंदा न होता। मैं तुम्हारी नौजवानी पर रहम करता हूँ और तुम्हें मशवरा देता हूँ कि एक कदम भी आगे न बढ़ाना। जहाँ तक पहुँचे हो वहीं से वापस चले जाओ। आगे आओगे तो तुम्हारा सामना मेरे बेटे जयसेना से होगा। तुम नहीं जानते कि उसके कहर और गजब से बड़े जाबिर और जंगजू बादशाह भी पनाह मांगते हैं और हिंदुस्तान के राजा और महाराजा इसके आगे माथे रगड़ते हैं। मेरा बेटा सिंध, मकरान और तोरान का हुक्मरान है। उसके पास 100 जंगी हाथी हैं जो बदमस्त होकर लड़ते और दुश्मन को कुचलते हैं। और जयसेना खुद एक सफेद हाथी पर सवार होता है जिसका मुकाबला न घोड़े कर सकते हैं न वो बहादुर सिपाही जो पर्ची बरदार होते हैं। तुम सिर्फ एक फतह पर इतने मगरूर हो गए हो कि तुम्हारी अकल पर पानी पड़ गया है। तुम्हारा अंजाम भी वही होगा जो तुम्हारे पहले सालार बदील का हुआ था। मोहम्मद बिन कासिम ये पैगाम सुनकर मुस्कुराया। उसने अपने सालार और नायब सालारों और अमीर मोहम्मद बिन बता नजदीक को बुलाया और तर्जुमान से कहा कि वो इन सब को ये पैगाम पढ़कर सुनाए। तर्जुमान ने पैगाम एक बार फिर पढ़ा और तमाम हाजरीन मुस्कुराने लगे। उस शख्स ने मुझे गुरूर कहा है। मोहम्मद बिन कासिम ने शगुफ्ता से लहजे में कहा, क्या ये शख्स कम अकल और कमीना नहीं? मैं जो जवाब लिखवाना चाहता हूँ वो आप सब सुन लें और अपनी राय और मशवरे दें। मोहम्मद बिन कासिम ने उन्हें बताया कि वो क्या लिखना चाहता है। सब ने मशवरा दिया कि ऐसे शख्स को शरीफाना जवाब नहीं मिलना चाहिए। सब ने जो मशवरे दिए इनसे पैगाम तैयार हुआ। मोहम्मद बिन कासिम ने कातिब को बुलाकर पैगाम लिखवाया। ये खत भी तारीखों में महफूज है जो इस तरह है। ये खत इस मोहम्मद बिन कासिम सकफी की तरफ से है जो सरकश और मगरूर महाराजों और बादशाहों का सर नीचा करना जानता है और जो मुसलमानों के खून का इंतकाम लिए बगैर नहीं रहता है। तू काफिर, जाहिल, मगरूर, इखलाक का मुनकर और अपनी सगी बहन का खावंद है और जिसे एहसास नहीं कि वक्त और जमाना बदलते देर नहीं लगती और हालात तकब्बुर और गुरूर को कुचल देते हैं। तुमने जहालत और हमाकत से जो लिखा है वो मैंने पढ़ा है। इसमें सिवाय तकब्बुर और गुरूर और छिछोरेपन के कुछ भी नहीं। मुझे इससे भी वाकफियत हुई है कि तुम्हारे पास हथियार है,
طاقت ہے اور ہاتھی بھی ہیں۔ میں نے سمجھ لیا کہ تم انہی چیزوں پر بھروسہ کرتے ہو۔ میرے پاس طاقت بھی کم ہے اور ہاتھی بھی نہیں، لیکن ہماری سب سے بڑی طاقت خداوند تعالیٰ کا کرم اور فضل ہے۔ اے عاجز انسان، سواروں، ہاتھیوں اور لشکر پر کیوں ناز کرتا ہے؟ ہاتھی تو ایک کمزور اور انسان جیسا عاجز جانور ہے جو ایک مچھر کو بھی اپنے جسم سے نہیں ہٹا سکتا، اور تم میرے جن گھوڑوں اور سواروں کو اپنے ملک میں دیکھ کر حیران و پریشان ہو گئے ہو، وہ اللہ کے سپاہی ہیں اور اللہ کے فرمان کے مطابق فتح انہی کے لیے لکھی گئی ہے، اور یہی غالب آئیں گے کیونکہ یہ اللہ کی جماعت ہے، حزب اللہ ہیں۔ ہم تمہارے ملک میں لشکر کشی کبھی نہ کرتے، لیکن تمہاری بدعمالیوں، اسلام دشمنی اور تکبر نے ہمیں مجبور کر دیا ہے۔ تم نے سرندیب کے مسلمانوں کے بحری جہاز کو روک کر ان کو لوٹا اور پھر ان کو قید کر لیا، حالانکہ خلیفۃ المسلمین کی برتری اور حکومت کو دنیا کے تمام ملک تسلیم کرتے ہیں اور سب جانتے ہیں کہ خلیفۃ المسلمین نبوت کا نائب ہوتا ہے۔ صرف تم ہو جس نے سرکشی کی اور ہمارے ساتھ دشمنی شروع کی۔ تم بھول گئے تھے کہ تمہارے باپ دادا ہماری خلافت کو خراج ادا کرتے تھے جو تم نے روک دیا ہے۔ پھر تم نے بیہودہ حرکتیں کی اور دوستانہ تعلقات رکھنے کی بجائے دوستی کے منکر ہوئے، اور پھر تم نے اپنی اشتعال انگیز حرکتوں کو جائز سمجھا۔ تمہاری کرتوت کو دیکھتے ہوئے مجھے خلافت سے حکم ہوا کہ تمہیں سبق سکھاؤں۔ مجھے یقین ہے کہ میرا اور تمہارا مقابلہ جہاں کہیں بھی ہوگا، میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد سے جو ظالموں اور مغروروں کو مغلوب کرنے والا ہے تم پر غالب آؤں گا، اور تم ذلت کا منہ دیکھو گے۔ تمہارا سر کاٹ کر عراق بھیجوں گا یا اپنی جان اللہ کی راہ میں قربان کر دوں گا۔ جسے تم اپنے ملک پر لشکر کشی کہتے ہو، یہ ہمارے لیے جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ میں نے یہ فرض اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے قبول کیا ہے، اور میں اسی کی ذات کے فضل و کرم کا طلبگار ہوں۔ وہی مجھے فتح عطا فرمائے گا۔ یہ پیغام راجہ طاہر کے ایلچی کو دے کر رخصت کر دیا گیا۔ آج سندھ کے زمینی خدوخال وہ نہیں رہے جو آج سے 1200 سال پہلے تھے۔ دریائے سندھ نے بارہا اپنا راستہ بدلا ہے۔ آج یہ بتانا ممکن نہیں کہ محمد بن قاسم کے دور میں سندھ کا راستہ کیا تھا، کون کون سی بستیاں اس کنارے اور کون سی اس کنارے نہیں تھیں۔ اس وقت کی متعدد بستیوں اور قصبوں کے نام و نشان بھی نہیں رہے۔ دریائے سندھ کے معاون دریا بھی تھے، یہ سب اب خشک نالے بن چکے۔ چھوٹی بڑی ندیاں بھی تھیں، ان میں ایک ساکرا نالہ بھی تھا جس کی گہرائی بڑی کشتیوں کے لیے کافی تھی۔ ایسے ہی برہمن آباد اس دور میں ایک شہر ہوا کرتا تھا۔ راجہ طاہر نے اپنے بیٹے جے سنا کو اس کے دستوں کے ساتھ برہمن آباد بھیج دیا تھا۔ آج اس شہر کے کہیں کھنڈرات بھی نظر نہیں آتے۔ بعض تاریخ دانوں نے لکھا ہے کہ یہ آج کا منصورہ ہے، مختلف مورخوں کی تحریروں سے ملتا ہے۔ یہ ظاہر ہوتا ہے کہ برہمن آباد منصورہ سے 7-8 میل دور ہوا کرتا تھا۔ یہ تو گمنام بستیاں تھی جو زمانے کی ریت میں دب گئیں، لیکن ایسی شخصیات کے ساتھ وابستہ ہو کر جو مر کر بھی زندہ رہتی ہیں، یہ بستیاں اپنا نام و نشان مٹا کر بھی زندہ ہیں۔ ان بستیوں سے وہ مجاہد گزرے تھے جو سینوں میں اللہ کا پیغام لے کر بڑی دور سے آئے تھے۔ وہ کفر کی تاریکیوں میں اسلام کا نور بکھیرتے گئے تھے۔ ان میں سے بہت سے لوٹ کے نہیں آئے تھے، وہ اللہ کی راہ میں خاک و خون میں تڑپے اور سندھ کی ریت کے ذروں کے ساتھ ریت ہو گئے تھے۔ اللہ کی راہ ان بستیوں میں سے گزرتی تھی، انہی کے صدقے ان بستیوں کے نام آج بھی زندہ ہیں اور تا ابد زندہ رہیں گے۔ اس وقت جب راجہ طاہر 220 میل دور اروڑ میں اپنے بیٹے جے سنا سے کہہ رہا تھا کہ یہ جنگ اب 2 ملکوں یا 2 بادشاہوں کی نہیں، یہ 2 مذہبوں کی جنگ بن گئی ہے، اس وقت دیبل میں محمد بن قاسم جمعہ کے خطبے میں کہہ رہا تھا کہ ہم جس مقصد کے لیے یہاں آئے تھے وہ مقصد پورا ہو چکا ہے۔ ہم نے قیدی رہا کرائے ہیں، سندھ کی فوج کو سزا بھی دے لی ہے، اور مال غنیمت، جزیے اور جنگی قیدیوں کی صورت میں راجہ طاہر سے ہرجانہ بھی وصول کر لیا ہے۔ لیکن سمجھنے کی کوشش کرو کہ ہم پر ایک اور فرض عائد ہو گیا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ اس مندر کا گنبد ٹوٹا اور جھنڈا گرا تو ان لوگوں کے حوصلے ختم ہو گئے۔ محمد بن قاسم نے خطبے میں کہا، ان کا عقیدہ تھا کہ جب تک جھنڈا لہرا رہا ہے انہیں کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی۔ یہ لوگ دیوتا پرست اور بت پرست ہیں، ان کے دل اللہ کے نام سے بے بہرا اور خالی ہیں۔ انہیں معلوم ہی نہیں کہ سب سے بڑی قوت اللہ ہی کی ہے۔ انہیں کسی نے بتایا نہیں کہ یہ ہمارا فرض ہے کہ انہیں ذہن نشین کرایا جائے کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے اور وہی عبادت کے لائق ہے۔ کیا تم نے دیکھا نہیں کہ اللہ کے بندے ہو کر یہ اللہ کے نام سے بھی واقف نہیں؟
ان کا خدا یہ جھنڈا تھا، ہم انہیں خدا سے روشناس کرائیں گے، یہ ملک بت خانہ ہے۔ اور جب راجہ داہر اپنے بیٹے سے کہہ رہا تھا کہ ہم نے ثابت کر دیا ہے کہ دیوتاؤں کی توہین کرنے والوں پر قہر نازل ہوگا، اس وقت محمد بن قاسم کہہ رہا تھا کہ ہم پر فرض عائد ہوتا ہے کہ ان لوگوں کو بتائیں کہ جن دیوتاؤں اور دیویوں کے تم بت اور مورتیاں بنا کر پوجتے ہو وہ اپنے اوپر بیٹھی ہوئی مکھی کو بھی نہیں اڑا سکتے۔ تم اس ملک کے لوگوں سے جہاں بھی ملو ان کے ساتھ پیار، محبت اور تعظیم سے پیش آؤ۔ محمد بن قاسم نے کہا، اور انہیں بتاؤ کہ خدا ہم سب کا خالق ہے، لیکن تم نے اپنے خداؤں کی تخلیق اپنے ہاتھوں کی ہے۔ اگر ہم یہ کام نہیں کرتے تو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فرمان کے مرتکب ہوتے ہیں کہ جسے گمراہ دیکھو اسے صراط مستقیم دکھاؤ۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے کسی اندھے کو ٹھوکریں کھاتا دیکھتے ہو تو اس کا ہاتھ تھام کر اسے اس راستے میں ڈال دیتے ہو جس پر ٹھوکریں نہیں لگتی۔ راجہ داہر اسے دو مذہبوں کی جنگ کر رہا تھا تو محمد بن قاسم نے بھی اسے حق و باطل کا مارکا بنا دیا تھا۔ اس نے حجاج بن یوسف کو اطلاع دے دی تھی اور حجاج کا اجازت نامہ بھی آ گیا تھا، اور حجاج نے اسے لکھا تھا کہ وہ کمک اور رسد بھیج رہا ہے۔ محمد بن قاسم کے اپنے جاسوس بھی تھے اور ان کے ساتھ دیبل کے چند آدمی مل گئے تھے جنہوں نے مسلمانوں کے حسن سلوک سے متاثر ہو کر اسلام قبول کر لیا تھا۔ ان کے علاوہ الافی نے محمد بن قاسم کو در پردہ اپنے 4 آدمی دے دیے تھے جو اس خطے کی زبان بولتے اور سمجھتے تھے۔ محمد بن قاسم نے انہیں آگے بھیج رکھا تھا اور کچھ جاسوس نیرون کے اندر بھی تھے۔ شعبہ جاسوسی کے سالار شعبان ثقفی بھی بہروپ میں نیرون تک آیا ہوا اور ارد گرد کا علاقہ دیکھ آیا۔ ان کی رپورٹوں سے صاف ظاہر ہوتا تھا کہ راجہ داہر باہر آ کر نہیں لڑنا چاہتا۔ اس سے یہ مطلب نہیں لیا جا سکتا تھا کہ وہ باہر آ کر لڑنے کی ہمت نہیں رکھتا۔ محمد بن قاسم جانتا تھا کہ راجہ داہر اس دور دراز علاقے میں کھلے میدان کی جنگ لڑے گا۔ جہاں تک پہنچتے محمد بن قاسم کی فوج پیش قدمی اور محاصروں کی تھکی ہوئی ہوگی اور شہیدوں اور زخمیوں کی وجہ سے اس کی نفری بھی کم ہو چکی ہوگی اور یہ فوج دیبل کی بندرگاہ سے بہت دور ہوگی۔ اس طرح سندھ کی فوج نے محمد بن قاسم کی فوج کے رسد اور کمک کے راستے کاٹ دینے تھے۔ محمد بن قاسم نے اپنے سالاروں کو دشمن کی اس نیت سے آگاہ کر دیا۔ آپ تجربے کار ہیں، اس نے سالاروں سے کہا، رسد اور کمک کو رواں اور محفوظ رکھنے کے لیے ایک ہی صورت ہے کہ ہم سندھ کے راجہ کے دارالحکومت اروڑ تک کچھ قلعے فتح کر لیں، کچھ بستیاں لے لیں اور ان میں اپنی تھوڑی نفری چھوڑتے جائیں جو گشت کے ذریعے رسد اور کمک کی آمد و رفت کو محفوظ رکھے۔ آگے سے آنے والے جاسوسوں نے اگلے قلعے کی رپورٹ دی تھی جن کے مطابق آگے ایک مقام سیسم تھا اور اس سے آگے نیرون حیدرآباد تھا۔ محمد بن قاسم کی منزل نیرون تھی، وہاں تک کا فاصلہ اس وقت کی پیمائش کے مطابق 25 فرسنگ تھا۔ ایک فرسنگ 5.5 میل کے لگ بھگ ہوتا تھا۔ ایک چھوٹا دریا جس کا نام ساکرا تھا دیول کے قریب سمندر میں گرتا تھا اور نیرون کے قرب و جوار سے گزر کر آتا تھا۔ محمد بن قاسم نے حکم دیا کہ تمام منجنیقیں کشتیوں میں لاد کر کشتیاں دریائے ساکرا میں جو ساکرا نالہ کہلاتا تھا لائی جائیں۔ ان کے علاوہ بے شمار رسد اور دیگر جنگی سامان بھی کشتیوں میں لادنے کا حکم دیا۔ چند ہی دنوں بعد کشتیوں کا ایک بیڑا دیبل سے نیرون کی طرف ساکرا نالے میں جا رہا تھا۔ ان میں بادبانی کشتیاں بھی تھیں اور چپو والی بھی۔ ان میں تیر انداز بھی جا رہے تھے کہ دشمن حملہ کرے تو اسے دریا کے قریب نہ آنے دیا جائے۔ دریا کے دونوں کنارے کے ساتھ گھڑ سوار جا رہے تھے۔ یہ اس بیڑے کی حفاظت کا انتظام تھا۔ باقی فوج جاسوسوں کے بتائے ہوئے راستے پر جا رہی تھی۔ گائیڈ ساتھ تھے۔ شعبان ثقفی نے اپنے آدمی آگے اور دائیں اس مقصد کے لیے بھیج دیے تھے کہ کوئی مشکوک آدمی نظر آئے تو اسے پکڑ لیں۔ کوشش کی جا رہی تھی کہ نیرون تک یا داہر تک اسلامی فوج کی پیش قدمی کی اطلاع نہ پہنچ سکے، لیکن یہ ممکن نہیں تھا۔ یہ دریا تھا اور دریا کے کنارے چھوٹے چھوٹے گاؤں تھے جن کی آبادی نے فوج کو جاتے دیکھا۔ کئی آدمی دریا کے کنارے ملے، وہ دیہاتی اور سادہ لوہ لوگ تھے۔ فاتح سندھ محمد بن قاسم سیریز کا سلسلہ جاری ہے۔ اس سے آگے کیا ہوا وہ آپ کو اگلی ایپیسوڈ میں بتائیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔